बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वज़ीर दाखिला सिंध ज़ियाउल हसन नज्जार साहब, मेरे कैबिनेट कॉलीग्स, इंस्पेक्टर जनरल पुलिस सिंध, पुलिस के अफसरान, और यहाँ मैं देख रहा हूँ सामने बैठे हुए कराची शहर के काफ़ी मुअज़्ज़िज़ीन, और मैं उनका शुक्रगुज़ार हूँ कि वो सब इस इवेंट में तशरीफ़ लाए हैं। मीडिया के दोस्त, अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले तो मैं मुबारकबाद देना चाहूँगा सिंध पुलिस को कि उन्होंने डिजिटाइजेशन के सफ़र में आज एक और एडिशन की है। ये ट्रैक्स जो इन्होंने डिजिटाइज्ड ट्रैफिक चालान सिस्टम एक बनाया है और जिसको इंशाअल्लाह ताला आज से इम्प्लीमेंट करेंगे। ये डिजिटाइजेशन में के सफ़र में एक एडिशन है, और इससे पहले सिंध पुलिस टेक्नोलॉजी को इस्तेमाल करते हुए हमारी S4 जो तकरीबन मेरे ख्याल 2 साल हो गए तकरीबन, या पौने 2 साल, उस वक्त हमने इसको पहला इनाग्रेट किया था, जो सिंध स्मार्ट सर्वेलेंस सिस्टम है, जो पूरे सिंध के एंट्री एग्ज़िट पॉइंट्स को मॉनिटर करता है। और इसके कई फ़वाइद हुए हैं, कई ऐसे क्राइम हैं जो डिटेक्ट हुए हैं इसकी वजह से। हमारा तलाश की जो एप्लीकेशन है, जिसमें उसी वक्त अगर किसी को पकड़ते हैं तो उसकी आइडेंटिटी देख लेते हैं। होटल आई के नाम से एक ऐप है जिसके ज़रिए वेरिफिकेशन करते हैं। एम्प्लॉय वेरिफिकेशन सिस्टम इन्होंने बनाया है। ड्राइविंग लाइसेंस ब्रांच में जो ऑटोमेशन की और डिजिटाइजेशन की है, और उसकी काफ़ी लोगों ने, जो भी वहाँ जाता है, उन्होंने उसकी तारीफ़ की है कि एक बहुत ही बेहतर सिस्टम है जहाँ पे जो ड्राइविंग लाइसेंस लेने जाते हैं उनको आसानी होती है। उसके साथ साथ पुलिस वेरिफिकेशन, और ये तो मैंने अभी पूछा था आईजी साहब से, उन्होंने एक्सप्लेन किया ये बहुत ही अच्छी चीज़ है, इसलिए कि मुझे याद है आज से कोई 40 साल पहले जब मुझे पहली नौकरी मिली थी और मैं पुलिस वेरिफिकेशन के लिए ख़ुद थाने पे गया था, तो क्या होता था उस ज़माने में। आई एम टॉकिंग अबाउट लॉन्ग टाइम बैक, लेकिन अब वो डिजिटाइज हो गया है और आप ऑनलाइन शायद ले सकते हैं अपनी पुलिस वेरिफिकेशन। ये बहुत अच्छे इनिशिएटिव्स हैं, और इससे हमारे शहरियों के लिए एक सहूलत पैदा होगी। और ख़ास तौर पे ये जो ई चालान का सिस्टम है, जो हमारे ट्रैक्स का प्रोग्राम है, उसके ना सिर्फ शहर के अंदर ट्रैफिक का निज़ाम बेहतर होगा, लोगों की ज़िंदगियाँ बचेंगी, और इंशाअल्लाह ताला अभी ये तकरीबन मैंने पता किया था 1000 या 1100 कैमरास हैं इस वक्त जिनसे ये ट्रैक कर रहे हैं। जैसे जैसे ये पूरे शहर में और फिर उसके साथ पूरे सूबे में ये हम ऐड करेंगे, इसलिए कि इसकी ब्रेन तैयार है। अब सिर्फ हमने हार्डवेयर इसका लगाना है। जैसे जैसे हम लगाते जाएंगे, इसको एक्सपेंड करेंगे, तो ये पूरे सूबे में हो जाएगा। दुनिया भर में कहते हैं कि अगर आपने देखना है कि आपका शहरी कितना मुहज़्ज़ब है, कितना सिविलाइज्ड है, तो वो उस जगह की, उस शहर की, उस मुल्क की ट्रैफिक को देख लिया जाए। और मैं खुशी हुई जब मैंने ये देखा, एक लीफलेट है, इसमें उन्होंने लिखा भी है, ट्रैफिक असूल अपनाना, मुहज़्ज़ब शहरी कहलाना। तो ये ज़िम्मेदारी इस सिस्टम की नहीं है, ये ज़िम्मेदारी सबसे पहले तो मेरी और आपकी है। जो भी इस शहर में, सूबे में, इस मुल्क में सड़कों को इस्तेमाल कर रहे हैं, चाहे वो गाड़ी में हो, मोटरसाइकिल पे हो, किसी बड़ी व्हीकल पे हो, या पैदल चल रहे हों, उन सब पे ट्रैफिक के कवानीन की इन्फोर्समेंट लाजमी है। आज मैंने इसका डेमो भी देखा है, और इंशाअल्लाह ताला जैसे जैसे एक्सपैंड होगा, और इसमें ख़ास तौर पे मुझे, आप सबको पता है, पिछले
تقریباً 1 سال پہلے یا 1.5 سال پہلے ٹریفک ایکسیڈنٹس پہ خاص طور پہ ہیوی وہیکلز کے حوالے سے جو شروع ہوا تھا، اس وقت پولیس نے اس پہ کام کیا، اور اس وقت تقریباً 10,000 سے زیادہ ہیوی وہیکلز پہ ٹریکرز لگے ہوئے ہیں۔ عوان صاحب بیٹھے ہیں ہمارے، وہ ہمیشہ تعاون کرتے رہتے ہیں ٹرانسپورٹ والے ہم سے، لیکن ایک چیز میں نے ابھی دیکھی اس کے اندر، ٹریکرز کے اندر، یہ ہے کہ جی آپ 30 کلومیٹر سے اگر اوپر آپ کی رفتار ہوگی تو آپ کو چالان ایشو ہوگا۔ اور میں ابھی یہ سسٹم دیکھ رہا تھا تو لائن سے وہ وائلیشن تھی جو 30 کلومیٹر سے اوپر جا رہے تھے۔ ایک مجھے بتایا گیا کہ ہم نے جی سسٹم ابھی ایسا بنایا ہے کہ اگر ایک وائلیشن ہوتی ہے تو اس کو 20,000 روپے اس پہ چالان ہے، 20,000 روپے بھرنے پڑیں گے اگر میں ہیوی وہیکل اونر ہوں اور میری گاڑی 30 کلومیٹر سے زیادہ جاتی ہے، اور مہینے میں ایک ہی بار ہوگا۔ میں نے کہا نہیں یہ تو ہوگا نہیں، مطلب یہ لائسنس دے دیا مجھے، پہلی بار 20,000 روپے بھروں اور پھر اگلے 29 دن میں جس سپیڈ سے چاہے چلتا رہوں۔ میں نے ریکویسٹ کی ہے کہ ذرا اس کو چینج کریں، اور پہلا جو چالان ہے اگر میری گاڑی ہے وہ 30، اور اسی طریقے سے باقی افینسز پہ بھی، موٹر سائیکلز ہو گئیں، ریڈ لائٹ بریک کرنا ہے۔ اس لیے اچھا ایک اور میں نے وہ ڈیمو ہی دیکھ رہے تھے تو ایک اور انٹرسیکشن دیکھی کہ ریڈ لائٹ پہ سائیکل، موٹر سائیکل، گاڑی، رکشہ، یہ سارے وائلیٹ کر رہے تھے۔ ایسا نہیں ہے، وہ لوگ کہتے ہیں یہ بڑے آدمی ہیں، بڑی گاڑی ہے، ان کو پولیس نہیں روکتی تو سائیکل کو بھی نہیں روکتی، وہ بھی ٹریفک وائلیشن کر رہے ہوتے ہیں۔ تو میں نے سجیسٹ کیا ہے کہ جو پہلی وائلیشن ہوگی، اگر میں کوئی ٹریفک وائلیشن کرتا ہوں، چاہے وہ اوور سپیڈنگ ہے بڑی گاڑیوں کی، چاہے ریڈ لائٹ بریک کرنا ہو، یا جو بھی اور ٹریفک افینسز ہیں، اس پہ چالان ایشو ہوگا، اور اس چالان کے ساتھ عبارت آئے گی کہ یہ آپ کی پہلی وائلیشن ہے، اور ایک فکس ٹائم پیریڈ اس کو آبویسلی ڈیلیور ہو جائے۔ اس کے بعد جو بھی 10 دن مجھے بتا رہے تھے، 10 دن کے اندر اگر آپ اس نمبر پہ کال کر کے، وہ پولیس والے وہ کریں گے جو یہ سسٹم چلا رہے ہیں، کال کر کے اور انڈرٹیکنگ دیں گے زبانی، جو کہ ریکارڈ ہوگی، دنیا بھر میں ہوتا ہے آپ کی وہ ریکارڈ ہوتی ہیں کانورسیشن، آپ بتائیں گے کہ جی آپ کی یہ ریکارڈ ہو رہی ہے کانورسیشن، آپ انڈرٹیکنگ دیں گے کہ جی میرے سے غلطی ہوئی ہے، یہ میں نے پہلی وائلیشن کی ہے، اور میں ایڈمٹ کرتا ہوں، تو اور وہ ریکویسٹ کرے کہ جی میری یہ وائلیشن پہ جو چالان ایشو ہے اس کو معاف کر دیا جائے، وتھ اے کنڈیشن کہ اگر دوسری بار میں نے یہ کیا تو میں پہلے چالان کے بھی پیسے دوں گا اور دوسرے کے بھی دوں گا، تاکہ پہلی وائلیشن چلے۔ وہ میں ایک تو ہمارے یہاں میں وہی بات کر رہا تھا کہ ہم سمجھتے ہیں کہ یہاں سب کچھ الاؤڈ ہے، اوور سپیڈنگ بھی الاؤڈ ہے، ریڈ لائٹ بریک کرنا بھی الاؤڈ ہے، اس لیے پکڑتا ہی کوئی نہیں ہے۔ لیکن اب یہ تو انسان نہیں پکڑ رہا ہوگا، یہ کیمرے کی نظر میں آ جائے گا۔ میڈیا والے ویسے ہی کہتے ہیں نا، کیمرے سے کوئی چھپا ہوا نہیں ہوتا۔ تو اس کے بعد آپ پہلے افینس پہ جا کے بتا سکتے ہیں کہ جی میں نے غلطی کا احساس ہوا ہے، آگے میں نہیں کروں گا، مجھے یہ چالان معاف کریں۔ آگے اگر میں نے یہ افینس کیا، میں نے کوئی افینس کیا، تو مجھے پہلے چالان کے بھی پیسے دینے پڑیں گے۔ یعنی اگر ایک بار اوور سپیڈنگ کی تو آپ کو پہلی بار چھوڑ دیا جائے گا، 20,000 روپے نہیں لیے جائیں گے، لیکن اگر آپ نے پھر دوسری بار اوور سپیڈنگ کی کال کرنے کے بعد، اور یہ اسٹیٹمنٹ انڈرٹیکنگ جو ریکارڈڈ ہوگی دینے کے بعد، دوسری بار کی تو پھر 40,000 دینے ہوں گے، پہلے والے کے بھی دینے ہوں گے۔ تو یہ میرا خیال ہے بہتر ہوگا کہ ہم سب کو ایک احساس ہو جائے کہ نہیں، یہ اب ایک ڈیجیٹائز طریقے سے، جس میں ہیومن انٹرفیئرنس نہیں، یہ نہیں کہہ سکتے آپ کہ جی پولیس والے نے مجھے غلط چالان کر دیا۔ اچھا ویسے اس میں یہ طریقہ کار بھی ہے کہ اگر میں چیلنج کرنا چاہوں، نہیں جی میں اوور سپیڈنگ نہیں کر رہا تھا، یا میں نے ریڈ لائٹ بریک نہیں کی ہے، یا میں نو پارکنگ کا بھی ہوگا شاید، نو پارکنگ پہ نہیں کھڑا ہوں، تو وہ
अपील कर सकता है और 11 सेंटर्स बनाए गए हैं पूरे शहर में जहाँ पे जाके वो अपील कर सकता है, और अगर उसकी बात सही हुई तो हम ज़रूर सिस्टम को भी देखेंगे, अगर किसी के उसमें ह्यूमन एरर है तो उसको भी जो है तंबीह करेंगे, और सज़ा देनी हुई तो सज़ा भी देंगे। तो वो मौजूद है आपके पास एक राइट कि आप जाके चैलेंज कर सकते हैं। मुझे याद है वैसे चैलेंज करने का तरीका होता, मैं बहुत पहले अगेन अपना ही किस्सा याद आ गया, आज से कोई 40-50 साल पहले मैंने नो पार्किंग पे गाड़ी खड़ी की थी, तो मुझे पुलिस वाले ने आके चालान दिया, मैंने चालान ले लिया। उस वक्त नए नए थे, घर पे बताना नहीं चाह रहा था कि जी मेरा चालान हो गया है। मुझे कहा कि जी कोर्ट जाके ना आप चैलेंज कर सकते हैं इसको, और मेरा ये ख्याल था कि मैंने गलती नहीं की थी, तो मैं कोर्ट चला गया। कोर्ट में जज साहब बैठे थे, तो उधर साथ मेरे 1-2 लोग और थे, तो उन्होंने मैंने कहा जी मैं तो चैलेंज करूँगा। कहता यार ऐसे नहीं करना, इसलिए कि जज साहब करते क्या है, आप चैलेंज करते हैं ना, अगर 50 रुपये फ़ाइन है, कहते हैं आप चैलेंज करेंगे, वो कहेगा 100 रुपये, और फिर बढ़ाता जाएगा। तो मैंने वो 50 रुपये जो भी फ़ाइन था वो दे के जान छुड़ाई। तो वो अपील का तरीक़ाकार है, और ये भी जब तक एविडेंस नहीं होगा वो चालान इशू नहीं होगा, लेकिन उस गलती हो सकती है, तो वो चांस भी है सबको। ये चीज़ें जो हैं मैं रिक्वेस्ट करूँगा पुलिस से और ट्रैफिक पुलिस से कि जो अपने सिस्टम में अगर ये जल्दी से चेंजेस कर सके, अगर आप सही समझते हैं, इसलिए कि आप लोग एक्सपर्ट्स हैं कि क्या करना चाहिए, तो आप ये ज़रूर करें। इसके साथ साथ जो इधर जिक्र हुआ, जब तक हम अपना इंफ्रास्ट्रक्चर बेहतर नहीं करेंगे, जब तक वो लेन मार्किंग प्रॉपर नहीं होगी, जब तक प्रॉपर साइंस नहीं होंगे, यानी ट्रैफिक मैनेजमेंट के वो सारे लवाजमात जो लोगों को आगाही दें कि जी यहाँ पे अगर पार्किंग बंद है, मना है, तो प्रॉपर साइनेज होनी चाहिए। अगर कोई वन वे है तो उसका भी पता होना चाहिए, कहीं बाहर कोई ऐसी जगह से बंदा आ रहा है जिसको पता नहीं है वन वे का, तो वो उसका ख्याल रखे। वैसे रेड लाइट तोड़ने के लिए तो मेरे ख्याल दुनिया भर में सबको पता है कि जी ये तो हम बच्चे थे तो यू स्टॉप एट रेड एंड यू गो एट ग्रीन, ये सबको पता है, सब बच्चों को हमने अपने भी सिखाया हुआ है। तो उसके लिए तो कोई साइनेज नहीं होनी चाहिए, लेकिन जो चीज़ें ट्रैफिक मैनेजमेंट के ज़रिए करनी है उस पर भी हमने काम करना चाहिए। और इंशाल्लाह ताला ये पहले यहाँ भी शायद मेयर के साथ है कि कराची मेट्रोपॉलिटन कॉरपोरेशन के साथ है, या लोकल गवर्नमेंट डिपार्टमेंट के साथ होगा, तो पुलिस के साथ लिएज़ॉन करके वो ट्रैफिक मैनेजमेंट ब्यूरो को मज़ीद स्ट्रॉन्ग करें और लोगों को फैसिलिटेट करें ताकि उनको पता चले कि क्या करना है। तो एक बार फिर एक आखिरी चीज़ जो आपने कही कि आपको 15% चालान के लिए होते, मुझे जब एक असूल तय हो गया है तो ज़रूर उसको जैसे भी स्ट्रीमलाइन करना है ताकि वो मिले, उनको एक इंसेंटिव हो। इंसेंटिव ये ना हो कि चालान ज़बरदस्ती इशू करें, लेकिन अब वो कर नहीं सकते, इसलिए कि सारा ऑटोमेटिक। मैं ये भी कहूँगा कि अगर किसी ने गलत चालान इशू किया और पकड़ा गया तो उससे 30% वापस में 15% की जगह पे उस चालान के पैसे वो भरेगा, ऐसा कुछ करना चाहिए लोगों। तो ये मैं होम मिनिस्टर साहब से कहूँगा कि इस पर ज़रूर जल्दी काम करें ताकि जो हमारे पुलिस अफसरान इस महकमे में काम कर रहे हैं उनको एक इंसेंटिव हो। मैं एक बार फिर मुबारकबाद देता हूँ सिंध पुलिस को कि मेरा ख्याल है कि बाकी डिपार्टमेंट्स से ज़्यादा तेज़ डिजिटाइजेशन की तरफ जा रहे हैं, और हमने उसके लिए फ़ंडिंग भी बहुत दी है, चाहे वो S4 हो, चाहे स्मार्ट सिटी हो, चाहे आपकी डिफरेंट ऐप्स हो, ड्राइविंग लाइसेंस ब्रांच को मज़ीद मुस्तहकम करना हो। तो वो पैसों की कमी नहीं होती, इंटेंट होनी चाहिए और वो आपके पास सही एक्सपर्टीज़ होनी चाहिए। मैं हमेशा क्रिटिक भी करता हूँ पुलिस डिपार्टमेंट को जहाँ जहाँ मुझे समझ आती है कि बेहतरी की गुंजाइश है, और इंशाल्लाह ताला हम कोशिश हमारी यही होगी कि इस सूबे में हर शहरी को, हर इस सूबे के रेजिडेंट को एक पुरअमन ज़िंदगी, एक सिविलाइज ज़िंदगी गुजारने के लिए जो कुछ भी हुकूमत कर सके वो करे। मैं इधर बैठे तो होम मिनिस्टर साहब, IG साहब को एक और भी मुबारकबाद दूंगा
کہ کچے کے اندر جو آپریشنز ہوئے اور ان آپریشنز کے انٹینسٹی کے بعد ہمارے پاس یہ ہوا تو یہ 3 دن پہلے ہے، لیکن تقریباً 2-3 مہینے پہلے یہ آئی تھی بات کہ جی وہ سرنڈر کرنا چاہتے ہیں ڈاکو، اور اس کے لیے ایک پالیسی بنائی گئی. اس پالیسی کو کابینہ سے اپروو کرایا گیا اور پچھلے ہفتے ڈاکوؤں نے سرنڈر کیا ہے. 70 یا 72 ڈاکوؤں نے سرنڈر کیا ہے. اور اگین یہ سرنڈر کرنے کا یہ مطلب نہیں کہ ان کو معافی مل گئی ہے. یہ کلیئرٹی ہوم منسٹر صاحب نے بھی بڑی اچھی طریقے سے دی ہے کہ دے ول ہیو ٹو فیس دا لا. ایسے نہیں ہے کہ ان کو بالکل معافی مل گئی ہے. وہ توبہ کر کے آگے بڑھنا چاہتے ہیں. قانون سے جو ان کو سزا ملنی ہے وہ ان کو ملے گی، اور اس کے بعد ایک قانون کے دائرے میں رہ کر وہ زندگی گزارنا چاہیں تو بالکل ان کو گزارنے کی اجازت ہوگی. اس میں پولیس کی جو کامیابی ہیں اس کے ساتھ ساتھ ہماری جو رینجرز ہے اور آرم فورسز ہیں، انٹیلیجنس ایجنسیز ہیں، ان سب کو کا بھی شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں کہ انہوں نے ہمارا ساتھ دیا تاکہ صوبے کے اندر جو ایک میں اکنالج کرنے میں اس میں کوئی ذائقہ نہیں، ایک بدامنی کی لہر شروع ہو گئی تھی، اس کو کنٹرول کرنے میں کافی ہم کامیاب ہوئے ہیں. کافی حد تک میں یہ نہیں کہوں گا کہ بالکل ہی امن و امان جو ہے وہ صوبے میں آ گیا ہے، لیکن آج سے سال پہلے جو حالات تھے اس سے بہت بہتر ہیں. لیکن ابھی بہتری کی اور گنجائش موجود ہے، اور انشاءاللہ تعالی سندھ حکومت پوری کوشش کرتی رہے گی کہ اپنے لا انفورسمنٹ کے ساتھ ان کو پراپر فیسیلیٹیٹ کر کے ہم نہ صرف اربن ایریاز میں جو کرائم ہے، رورل ایریاز میں جو کرائم ہے، ان سب پہ صحیح طریقے سے کنٹرول کریں. میں شکر گزار ہوں سندھ پولیس کا، ہوم ڈپارٹمنٹ کا، منسٹر صاحب کا کہ اس تقریب میں مجھے انہوں نے دعوت دی، اور انشاءاللہ تعالی جو بھی پولیس کی ریکوائرمنٹس ہوں گی. ہم پچھلے ہفتے بھی اس پہ میرا خیال ہے سب سے زیادہ میٹنگز میری فائنانسنگ کے حوالے سے پولیس کے ساتھ ہی ہوتی رہی ہیں. پچھلے ہفتے بھی ہم نے ایک میٹنگ کی تھی. ہم بالکل اکوپ کرنے کے لیے تیار ہیں، کیپیسٹی بلڈنگ کے لیے تیار ہیں، لیکن ریزلٹس ضرور دکھانے ہوں گے. اور ریزلٹس میری بات سے نہیں ہوں گے، جو میں ادھر بات کر رہا ہوں وہ نہیں ہوں گے. جب لوگ آپ کے لیے کہیں گے کہ ہاں جی بالکل بہتری آئی ہے، پولیس بہتر کام کر رہی ہے، تب میں سمجھوں گا کہ جی واقعی پولیس نے بہتر کام کیا ہے. میں جو اس موقع پہ پولیس، ہمارے رینجرز، آرم فورسز کے شہداء ہیں، ان کو بھی یاد کروں گا، اس لیے کہ انہوں نے اپنی زندگیاں دی ہیں. سندھ پولیس کے ہزاروں کی تعداد میں شہادتیں انہوں نے نوش فرمائی ہیں، اور وہ ہم آپ کے لیے ہے تاکہ اس صوبے میں امن و امان برقرار ہو. آپ سب کا بہت بہت شکریہ. پاکستان زندہ باد.